लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा दें ताकि हमारे हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू। यही वजह है कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, औलिया किराम अलैहिमुर्रिदवान इशा के बाद जल्दी सो जाते और फिर रात को मिडनाइट को उठ करके या आखिरी पहर में उठ करके तहज्जुद की नमाज अदा करते, तिलावत करते, औराद वज़ाइफ पढ़ते, इसलिए कि उस वक्त उनको नींद नहीं आती होती। उस वक्त वो नींद करके चूंकि उठे होते हैं इसलिए फ्रेश होते हैं। फ्रेश रहने के लिए ज़रूरी है कि रात के शुरू के हिस्से के अंदर आप पहले सो जाया करें। आप बड़े बड़े साइंटिस्ट को देखें, बड़े बड़े उलमा को देखें, बड़े बड़े स्कॉलर्स को देखें तो वो रात को 10 बजे के बाद उनके घर की लाइट जलती हुई आपको नहीं मिलेगी, वो सो जाते, बिल्कुल सो जाते। इसलिए कि वो वक्त पे आराम करना वो दिमाग को काफ़ी सुकून अता करता है। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें कि रात को जल्दी सो जाया करें और इसी तरह से आप सुबह 5 बजे उठकर स्टडी करें। उस वक्त आपका माइंड फ्रेश होगा, बिल्कुल ब्लैंक होगा। जो उसके अंदर आप रखेंगे वो आपको याद हो जाएगा, बिल्कुल महफूज हो जाएगा और इंशाअल्लाह अज़ीम उस वक्त का याद किया हुआ आप भूलेंगे नहीं और आपके लिए काफ़ी ये मुफीद रहेगा। तो इसलिए भी इस चीज़ का भी आप ख्याल करें कि ख़ास तौर पर रात के पहले पहर में सोने की आप कोशिश करें। इसी के साथ साथ दबाव को कम करने, स्ट्रेस को कम करने के लिए आप थोड़ा सा वॉक भी कर लिया करें मॉर्निंग में उठ करके। और साथ ही साथ इस चीज़ का भी ख्याल करें कि आप एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, अब उस सब्जेक्ट के अंदर आपने 1.5 घंटे लगा दिए, 2 घंटे लगा दिए, तो उसके बाद आप जो है आपको थोड़ी सी बोरिंग जैसी फीलिंग हो या ऐसा लगे कि यार कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप उस किताब को, उस सब्जेक्ट को हटा दें, किनारे पर कर दें उस सब्जेक्ट की बुक को और थोड़ी देर के लिए ब्रेक लेने के बाद आप दूसरे किसी सब्जेक्ट को ले लें, उसमें मेहनत करें। लेकिन एक बात को आपको जहन के अंदर रखना है कि माइंड को बहुत ज़्यादा थकने नहीं देना, इसलिए कि जितना ज़्यादा थकाएंगे माइंड को और जितना ज़्यादा स्ट्रेस और दबाव लेंगे आप उतने ही अपने आप को टायर्ड फील करेंगे और अपने आप को ऐसा महसूस करेंगे जैसे आपको कुछ याद हो ही नहीं रहा और आप पता नहीं सक्सेस हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे। तो इस चीज़ को जहन में रखें। ये चंद चीज़ें आपको माइंड में रखनी है। पॉजिटिव सोच अपनी बनाएं और ये सोचें कि आई कैन एंड आई विल, मैं कर सकता हूँ और इंशाल्लाह करूँगा। तो जब ये आपके अंदर जज्बा पैदा होगा तो आपके लिए बाकी की सारी चीज़ें इंशाल्लाह आसान हो जाएगी। अब पढ़ाई शुरू करने से पहले क्या करें? तो आकाए करीम रऊफ़ रहीम अलैहि तहिय्यतु व तस्लीम ने इरशाद फरमाया, हर जायज़ काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह शरीफ से करें, अल्लाह के नाम से करें। तो आप जब पढ़ाई के लिए बैठें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ये पढ़ें और पढ़ने के बाद बुक को खोलें। और जब आप स्टडी करते हों, जब याद करते हों, तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपकी निगाहें किताब पर सिर्फ ना हो, आपका दिमाग भी किताब पर हो। होता ये कि निगाहें तो किताब पर हैं, टीचर देख रही हैं आप पढ़ रहे हैं, उस्ताद माँ बाप देख रहे हैं कि आप पढ़ रहे हैं, और फिर जो है वो माँ बाप बेचारे कहते हैं कि मेरा बच्चा तो 6-6 घंटे तक पढ़ रहा, लेकिन 6 घंटे में उसने याद कितना किया, पूछो तो एक सवाल का जवाब याद नहीं, इसलिए कि माइंड प्रेजेंट नहीं है। रिकॉर्ड ज़बान पर नहीं होता, रिकॉर्ड माइंड में होता है। तो जब आप स्टडी करते हो तो आपकी नज़र भी किताब पर हो और आपका दिमाग भी किताब पर हो। और आसान सा तरीका यह है कि आप बिल्कुल मन मन में इसको न पढ़ा करें, थोड़ा लाउड, थोड़ी बुलंद आवाज़ से। कोई क्वेश्चन का आंसर आप सॉल्व कर रहे हैं तो उसको थोड़ा सा ज़ोर से पढ़ लें तो दिमाग के अंदर फिट हो जाएगा वो। इसीलिए आप देखें कि दीनी इदारों के अंदर ख़ास तौर पर इस चीज़ का एहतमाम किया जाता है और जो बच्चे हिफ्ज़ करते हैं उनका मामला यही है कि वो ज़ोर ज़ोर से पढ़ते हैं, पूरा कुरान उनके सीने में महफूज हो जाता है। तो आप जब भी किताब खोलें तो दिमाग भी किताब पर रखें, नज़र भी किताब पर रखें। और एक ख़ास चीज़ कि आपको जो चीज़ याद हो जाए उसको तो रिवाइज करना ही है, लेकिन जो चीज़ में आपको डाउट हो तो घबराएं नहीं कि यार पता नहीं अब ये हल हो भी सकेगा कि नहीं, बहुत टफ है यार, बहुत मुश्किल है, छोड़ो इसको। नहीं,
آپ اپنے اندر ایبیلٹی پیدا کریں, جنون پیدا کریں کہ میں یہ کر کے رہوں گا, اور پھر اس کے بعد آپ اپنے ٹیچر سے جو ہے وہ سپورٹ لیں, اور اس کے بعد اس کویشچن کو, اس مسئلے کو آسانی کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ حل ہو جائے گا تو آپ کو ایسی خوشی ہوگی جیسے کسی ایوریسٹ کے چوٹی پر آپ پہنچ گئے ہوں. اس طریقے کی خوشی آپ کو انشاءاللہ نصیب ہوگی. تو بسم اللہ شریف پڑھ کر, الحمد شریف پڑھ کر اور درود شریف پڑھ کر آپ کو پڑھائی شروع کرنی ہے, اور دل اور دماغ اور آنکھیں یہ سب کتاب پر رکھنا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز پڑھائی کی طرف ہمیں مائل کرتی ہے اور اچھے اسکور کی طرف ہمیں مائل کرتی ہے, اور وہ چیز ہے جنون, تڑپ اپنے اندر, مجھے کچھ بننا ہے. جب تک کہ آپ کے اندر جنون اور تڑپ نہیں ہوگی آپ کچھ بن نہیں سکیں گے. آپ ٹھان لیں کہ مجھے اتنا کرنا ہے, تو ایک چیز یاد رکھیں, اللہ نے ہر ایک کو ول پاور عطا کیا ہے, اور وہ اپنے ول پاور کی بنیاد پر دوسرے جب پہنچ سکتے ہیں تو وہ بھی پہنچ سکتا ہے. غلطی اس کی ہوتی ہے کہ اس کے اندر وہ جنون اور تڑپ نہیں ہوتی جو اسے وہاں تک پہنچا سکے. آپ جنون اور تڑپ اپنے اندر پیدا کریں, انشاءاللہ العظیم آپ بہتر اسکور کر سکتے ہیں اور بہترین طریقے سے آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. تو اپنے اندر جنون اور تڑپ پیدا کریں, لیکن یہ جنون اور تڑپ کے ساتھ جو خاص دوسری چیز ہے وہ ہے سیلف کانفیڈنس. اس کو میں ایک جملے کے اندر سمجھاتا ہوں. ذہین لوگ سب کے سب کامیاب نہیں ہوتے. ذہین لوگ جو ٹیلنٹ ہوتے ہیں وہ سب کے سب کامیاب نہیں ہوتے. جو یقین رکھتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں. ذہین کے ساتھ یقین ضروری ہے. آپ کے اندر اگر کانفیڈنس ہے نا تو آپ کر گزریں گے, لیکن آپ کلیور ہیں, بہت ہوشیار ہیں, بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, لیکن آپ کے اندر کانفیڈنس نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو آپ اپنے اندر یقین پیدا کرو کہ میں اس کو کر کے رہوں گا اور میں کچھ بن کر کے بتاؤں گا. اور آپ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیرا انگلش اسکول کے ہیں, الحمدللہ ہم کو تو سب سے اتنی امید ہے کہ ہمیشہ سے بہتر رزلٹ انشاءاللہ لا کر کے بتائیں گے آپ انشاءاللہ, اور ریکارڈ توڑیں گے کہ الحمدللہ ہم پاسٹ کے اسٹوڈنٹ سے, ایکس اسٹوڈنٹ سے زیادہ کلیور ہیں کہ ہم اتنے پرسنٹیج لے کر کے آئے ہیں. لیکن آپ کے اندر تڑپ ہونی چاہیے, جنون ہونا چاہیے اور یقین ہونا چاہیے کہ ہم کر سکتے ہیں. آپ کو اس کے سلسلے میں اپنے آپ کو پروف کرنا پڑے گا. تو ذہین ہی سب کچھ نہیں کر سکتا, جس کے اندر یقین ہوتا ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگوں کے پاس مت بیٹھنا جو آپ کا مورل ڈاؤن کریں. ایسوں سے دوستی بھی مت کرنا بھائی, جو مورل ڈاؤن کرے. یار بہت ٹف ہے, بہت مشکل ہے, یار بورڈ کا ایگزام بہت سخت ہوتا ہے, پیپر کلیئر کیسے ہوگا. ایسوں سے نہیں. جو آپ کو موٹیویٹ کریں ایسوں کے ساتھ بیٹھو. اور آدمی موٹیویٹ جو ہے نا لیکچر سے بھی ہوتا ہے, ماحول سے بھی ہوتا ہے. اس کے لیے گروپ کے اندر بیٹھ کر اسٹڈی کرنا, گروپ میں اسٹڈی کرنا یہ بہت فائدہ مند ہوتا ہے. گروپ میں اسٹڈی کرنا یہ بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ہمارے یہاں مدرسوں کے اندر بھی آپ دیکھیں گے نا تو ہر کلاس کے بچے رات کو جب پڑھنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو الون نہیں بیٹھتے. جس کلاس کے سارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ, چونکہ یہاں کی جو اسکول کی کلاس ہوتی ہے اس کے اندر 40 اسٹوڈنٹس ایک کلاس میں ہوتے ہیں, 50 اسٹوڈنٹس ایک کلاس میں ہوتے ہیں. مدرسوں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ 8 ہوتے ہیں, 10 ہوتے ہیں, 12 ہوتے ہیں, میکسیمم 14 ہوتے ہیں. اس سے زیادہ اسٹوڈنٹس ایک کلاس کے اندر نہیں ہوتے. یہ 14 کے 14 جو ہے نا رات کو جب اسٹڈی کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو ایک گروپ ڈسکشن ہوتا ہے, اور گروپ میں مل کر کے اس میں فائدہ کیا ہوتا ہے کہ ایک کو پڑھتا دیکھ کر دوسرا بھی پڑھتا ہے, اور دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ کہیں اس کی گاڑی اٹکی تو کسی کا سپورٹ اسے مل جاتا ہے, اور اس طریقے سے انسان اپنے پرابلم کا سولوشن کر لیتا ہے. تو آپ کو بھی اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ اگر ہو سکے تو کہیں گروپ اسٹڈی کا سیٹ اپ ہو تو 10 ساتھی مل کر, لیکن خدا کے لیے ایسے ساتھیوں کے ساتھ مت بیٹھیے گا
جو آپ کو وہاں لے جا کر گیم میں مصروف کر دیں. ایسے ساتھیوں کو تلاش کیجئے جن کے ساتھ بیٹھ کر آپ اسٹڈی کریں, تو اسٹڈی کے بعد آپ کو کچھ بننے کی آپ کے اندر صلاحیت بھی پیدا ہو اور آپ کچھ کر بھی سکیں. تو موٹیویٹ جو ہے یہ کرنے والے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھنے کی کوشش کرنی چاہیے. میرے پیارے بچوں, ایک چیز یہ بھی ہے کہ خاص طور پر